बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा आदिल हूँ और आप डेली मैदान देख रहे हैं। कुछ आपको खैबर पख्तूनख्वा के मामलात के हवाले से बताना है और कुछ अफ़गानिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की कशीदगी, तोरखम सरहद की बंदिश, डोनाल्ड ट्रंप का गुस्सा, अमरीकी असलहा अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद है और इस हवाले से एक ताज़ा बयान जो है डोनाल्ड ट्रंप का सामने आया है, इस हवाले से बात करनी है। सबसे पहले आपसे हमदर्दी का इज़हार, ख़ुसूसन वो नाज़रीन जो पाकिस्तान में देख रहे हैं जिनकी हमदर्दियाँ पाकिस्तान क्रिकेट टीम के साथ थी, हमारी हमदर्दियाँ भी उनके साथ हैं। पाकिस्तान मैच हार चुका है। चैम्पियंस ट्रॉफ़ी का जो मैच था पाकिस्तान और इंडिया के बीच में दुबई के अंदर खेला गया और सिर्फ 241 रन्स का हदफ दिया पाकिस्तान ने और 6 विकेटों से पाकिस्तान को शिकस्त का सामना करना पड़ा। मैं यहाँ पे इसलिए इस चीज़ का ज़िक्र कर रहा हूँ कि इंडिया की फ़तह का जश्न मनाया है अफ़गान महाजरीन ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में, ख़ुसूसन पेशावर में, और उन्होंने इस जश्न को हवाई फायरिंग करके मनाया है। ऐसे जो अफ़गान महाजरीन होते हैं, ऐसे जो उनका जब पाकिस्तान मुखालिफ रवैया होता है तो ये बाकी लाखों अफ़गान महाजरीन के लिए मसाइल पैदा करते हैं। वो जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर आबाद हैं, चाहे वो लीगल हैं चाहे वो इल्लीगल हैं, उनके लिए भी मसाइल जो हैं वो बढ़ जाते हैं। पाकिस्तान ने ऑलरेडी एक फ़ैसला किया है कि तमाम किस्म के अफ़गानों को अपने मुल्क वतन वापस जाना होगा। ख़ुसूसन पहले मरहले में रावलपिंडी इस्लामाबाद से इनको कहा गया है कि आप 28 फरवरी तक छोड़ दें ये दोनों शहर, और फिर 31 मार्च तक POR कार्ड होल्डर्स जो हैं जो रावलपिंडी इस्लामाबाद में हैं उनको कहा गया है कि जी आप 31 मार्च तक यहाँ पे 30 मार्च तक रह सकते हैं और 30 जून तक पूरे पाकिस्तान में जो POR कार्ड होल्डर्स मुहाजरीन हैं उनके लिए मोहलत है। तो ज़ाहिर है जो ACC कार्ड होल्डर्स हैं, जो POR कार्ड होल्डर्स हैं या जो गैर कानूनी हैं, उन सब के हवाले से ताहाल आखिरी इतलात तक तो यही फ़ैसला है, कोई इसमें रद्दोबदल नहीं आया। और फिर इस किस्म का रवैया कि पाकिस्तान की शिकस्त पर हवाई फायरिंग हो और वो भी पाकिस्तान के अंदर, तो फिर ये बहुत सारे मसाइल को जन्म लेता है। ये बात भी, और सबसे पहले मैं आपको खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ जो इलाक़ों में कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं वो आपके सामने रखूँ। पाकिस्तान फ़ौज ने डेर इस्माइल ख़ान में 2 कार्रवाइयाँ की हैं। द्राबन के इलाके में 4 मिलिटेंट्स को मारा गया है। इसी तरह डेर इस्माइल ख़ान के मद्दी इलाके में एक और कार्रवाई हुई है जिसमें 3 मिलिटेंट्स को मारने का दावा किया गया है। बन्नू के अखुंदान मंडान के इलाके में नामालूम मोटरसाइकिल सवारों ने फायरिंग की है और साबिक पुलिस एहलकार अमजद वल्द मकसूल को शहीद कर दिया है। इसी तरह बन्नू पुलिस ने क्रैक डाउन किया है, जो 2 दिन से जारी धरना था उसका ख़ात्मा कर दिया है। वहाँ पे टेंट और कुर्सियाँ उखाड़ दी गई हैं और कुर्सियाँ वहाँ से ले जाई गई हैं और घरों पर छापे हैं। जो धरने के मुंतज़मीन थे या जो रहनुमा थे, जो ताजर रहनुमा थे, बताया गया है कि उनके घरों पर छापे लगाए गए हैं, लेकिन उनकी गिरफ़्तारी अमल में ना लाई जा सकी क्योंकि ये लोग अपने घरों में मौजूद नहीं थे। ताहम इस धरने वाले मकाम से पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट PTM के सफ़ीर जनान और अरशद करार नामी कारकुनों को गिरफ़्तार कर लिया गया है। बन्नू के लोगों का मुतालबा यह है कि जो पहले अमन मार्च हुआ था और जिसमें फिर 16 नुकाती एक मुतालबाती फ़हरिस्त थी, उसको तस्लीम भी किया था सूबाई हुकूमत ने, लेकिन उसमें से एक भी शिक के ऊपर अमल नहीं किया गया। इसी तरह की सूरत हाल हम लकी मरवत में ताजाज़ई तजोड़ी के मकाम पर हम देखते हैं। तजोड़ी में सैकड़ों मुसल्लह अफराद एहतजाज पर हैं और कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि उनका मुतालबा क्या है। वो सूरत हाल जो है वो अभी तक उसी तरह चल रही है। अफ़गान हुक्काम ने अपने शहरियों से कहा है जो पाकिस्तान में मुकीम हैं कि वो बॉर्डर की तरफ ना जाएं, तोरखम की तरफ ना आएँ, और इसी तरह जो अफ़गानिस्तान के अंदर लोग हैं जो पाकिस्तान की तरफ जाना चाह रहे हैं उनको भी मना किया गया है कि आप तोरखम सरहद की तरफ ना जाएं, क्योंकि पाकिस्तान ने तोरखम गेट को बंद किया हुआ है। कोई मुसलसल तीसरा दिन है। जुम्मे को 6:55 पर जुम्मे की शाम को ये सरहद बंद कर दी गई थी और आपको पता है कि मामला ये था कि अफ़गान साइड पे कोई तामीर हो रही थी, कोई चेक पोस्ट तामीर हो रही थी। पाकिस्तानी साइड से उसको मना किया गया, लेकिन फिर तल्ख़ कलामी हुई और पाकिस्तान की तरफ से तोरखम गेट को बंद कर दिया गया। अब सैकड़ों गाड़ियों की कतारें हैं, पैदल आमद व रफ्त भी बंद है और जो फ्रूट या सब्ज़ियां हैं
وہ آپ کو پتہ ہے کہ جب 3 4 5 دن اس پہ گزر جائیں تو وہ خراب ہونے کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے، اور اسی قسم کے خدشات میں گرے ہوئے ہیں مقامی جو تاجر ہیں جن کا ایکسپورٹ امپورٹ کا کاروبار ہے، وہ لوگ بھی خاصے پریشان ہیں۔ مورچے سنبھالے ہوئے ہیں دونوں فورسز نے، اور یہ مسلسل تیسرا دن ہے، اور یہ جو ایک ٹرمینل ہے طورخم پہ پاکستانی سائڈ پہ، یہاں ایف بی آئی ہے، ایف پی آر ہے، ایف پی آر اور کسٹمز پولیس اور ایف آئی اے کے جو حکام ہیں، جو عملہ ہے، ان کو لنڈی کوتل منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ بھی میں آپ کو تفصیلاً کل کی ویڈیو میں بتا چکا ہوں۔ سٹل وہی پوزیشن ہے، سرحد تاحال بند ہے، اور کسی بھی وقت کوئی بڑا جو ہے وہ واقعہ ہو سکتا ہے، خدا نخواستہ، کیونکہ صورتحال خاصی کشیدہ ہے دونوں ملکوں کے بیچ میں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ انتہائی غصے میں ہیں، اور انہوں نے اس غصے کا اظہار کنزرویٹو ایکشن کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا ہے، اور انہوں نے اس امر پر غصے کا اظہار کیا ہے کہ طالبان نے جب فوجی پریڈ کی، جب انہوں نے 3 سال اپنی فتح کا جشن منایا، تو انہوں نے اس فوجی پریڈ کے موقع پر امریکی اسلحہ کی بھی نمائش کی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ یہ اسلحہ ہمارا ہے، اور انہوں نے ہدایت کی کہ اس اسلحے کی واپسی کا منصوبہ تیار کیا جائے۔ باقاعدہ انہوں نے ایک کاروباری شخصیت کو نمائندہ بھی مقرر کر لیا ہے، اور ان کو ذمہ داری دے دی گئی ہے کہ آپ نے کوئی حکمت عملی بنانی ہے کہ یہ امریکی اسلحہ جو دفاعی ساز و سامان ہے، یہ ہم افغانستان سے واپس کیسے لے سکتے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس موقع پر کہا کہ سالانہ 2 سے 2.5 ارب روپے ڈالر ہم فراہم کرتے ہیں افغانستان کو، حالانکہ ہمیں خود مدد کی ضرورت ہے۔ اور اس حوالے سے جو رپورٹ ہے وہ یہ ہے کہ 78 ایئر کرافٹس جو ہیں، جس میں ہیلی کاپٹر اور ہوائی جہاز شامل ہیں، یہ امریکہ کے افغانستان میں رہ گئے ہیں۔ اسی طرح 40,000 سے زیادہ فوجی گاڑیاں ہیں، 3 لاکھ سے زیادہ ہتھیار ہیں، ان میں جدید ہتھیار بھی ہیں، اور ان ہتھیاروں کے حوالے سے جو الزامات ہیں وہ یہ ہیں کہ بلیک مارکیٹ میں یہ ہتھیار فروخت ہوتے رہے ہیں، مختلف ملیٹنٹ گروپس کے ہاتھ یہ چڑھ چکے ہیں، خصوصاً ٹی ٹی پی کے حوالے سے پاکستانی حکام کا یہ دعویٰ ہے، اور کچھ ایسے شواہد بھی ہیں کہ ٹی ٹی پی نے کچھ کارروائیوں میں جدید ہتھیاروں کا استعمال کیا ہے، نائٹ ویژن گوگلز کا استعمال کیا ہے۔ اور یہ ظاہر ہے کہ جب پاکستانی فورسز یا پولیس ان ملیٹنٹس کے ساتھ مقابلہ کرتی ہے، ان کے پاس جدید ہتھیار ہوتے ہیں، تو وہ پھر مقابلہ نہیں کر پاتی۔ اسی وجہ سے ریسنٹلی بختر بند گاڑیاں بھی خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے پولیس کو دی گئی ہیں، اور جدید جو ساز و سامان ہیں، جو ہتھیار ہیں، وہ بھی فراہم کیا گیا ہے۔ یہ جو امریکی اسلحہ ہے، اور اس حوالے سے جو ڈونلڈ ٹرمپ یا امریکی انتظامیہ کے بیانات ہیں، تو اس پر ذبیح اللہ مجاہد جو افغان حکومت کے ترجمان ہیں، انہوں نے رد عمل دیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ اسلحہ اب مال غنیمت ہے، یہ ہمارے پاس محفوظ ہے، اور ہم اس کا تحفظ بھی کریں گے۔ اس اسلحہ کو لینے کے لیے یا چھیننے کے لیے جو بھی قوت، جو بھی طاقت افغانستان کے اوپر حملہ آور ہوگی، ہم اسی اسلحہ سے اپنی ڈیفینس کریں گے۔ جب تک طالبان برسر اقتدار ہیں، جب تک طالبان کا افغانستان کے اوپر کنٹرول ہے، امریکہ اس اسلحے کی واپسی کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ تو یہ جب صورتحال ہم دیکھتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ایک کشیدہ صورتحال ہے امریکہ اور طالبان کی بھی۔ طالبان ظاہر ہے کہ اس وقت پورے افغانستان پر ان کا کنٹرول ہے، لیکن امریکی وزیر خارجہ کا بیان بھی خاصا معنی خیز ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ان کا دعویٰ ہے کہ افغان طالبان کا پورے افغانستان کے اوپر کنٹرول نہیں ہے، کچھ ایسے علاقے ہیں کہ یہاں پر داعش اور القاعدہ جیسی تنظیموں کو پنپنے کا موقع مل رہا ہے۔ تو دیکھتے ہیں دنیا کہاں جاتی ہے، امریکہ اپنا اسلحہ واپس لے سکے گا، نہیں لے سکے گا، پاکستان اور افغانستان کے بیچ میں جو کشیدگی ہے یہ کیوں کر ختم ہوگی۔ جو بھی اس حوالے سے نئی ڈیولپمنٹس ہوں گی، میری کوشش ہوگی کہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں۔ ڈیلی میدان کا یہ یوٹیوب چینل آپ نے اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو یہ کر لیجئے، اور مجھے اپنی رائے سے ضرور نوازا کیجئے۔ بہت شکریہ۔